बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 अगस्त 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं, सऊदी अरब की खबरें, सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई ख़बर मिस न कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात होगी जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। बात करेंगे तवक्कलना की, बात करेंगे विज़िट वीज़ा की, बात करेंगे एयरपोर्ट पर नई सर्विसेज के बारे में, और भी अहम खबरें हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। पाकिस्तान के यौम आज़ादी पर शाह सलमान और वली अहद की सदर पाकिस्तान को मुबारकबाद। खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी को पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी पर मुबारकबाद के पैगाम भिजवाए हैं। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक सऊदी शाही क़यादत ने सदर आरिफ अलवी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि पाकिस्तान तसलसल के साथ तरक्की की राह पर गामज़न रहेगा। दोनों मुस्लिम ममालिक के दरमियान शुरू से ही खुशगवार ताल्लुकात रहे हैं और कई शोबों में एक दूसरे के साथ तावन कर रहे हैं। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने मई के महीने में सऊदी पाकिस्तान सुप्रीम कोऑर्डिनेशन के क़याम के मुआहदे पर दस्तखत किए जो दोनों ममालिक के बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने से मुतल्लिक हैं। इससे पहले 2019 में वली अहद के दौरा पाकिस्तान के मौका पर भी सऊदी अरब ने सरमायाकारी से मुतल्लिक कई मुआहदे किए थे। सऊदी अरब 20 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानियों का दूसरा घर है और यहाँ काम करने वालों की तरसीलात का सबसे बड़ा ज़रिया है। पिछले माली साल के दौरान पाकिस्तानी कारकुनों ने सऊदी अरब से 7 अरब 60 करोड़ डॉलर अपने घरों को भिजवाए। तवक्कलना दिखाने के मुतालबा पर सिक्योरिटी एहलकार को मुलाजमत से निकाल दिया गया। प्राइवेट कंपनी में आला ओहदे पर फाइज गैर मुल्की से तवक्कलना दिखाने के मुतालबे पर सऊदी सिक्योरिटी एहलकार को मुलाजमत से निकाल दिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूरा सिक्योरिटी एहलकार प्राइवेट कंपनी में पिछले 5 साल से मुलाजिम है। मुलाजमत से निकाले जाने वाले सिक्योरिटी एहलकार ने कहा, कंपनी में आला ओहदे पर फाइज गैर मुल्की मुझे निशाने पर रखा हुआ था। वो जब कंपनी आता तो मुझे ज़रूर बुरा भला कहता, कभी कभार वो मुझसे सफाई करने का भी मुतालबा करता था। एक दिन वो आया तो मैंने ज़वाबित के मुताबिक अंदर दाखिल होने की इजाज़त देने से पहले उसे तवक्कलना दिखाने का मुतालबा किया। इस पर वो गुस्सा हो गया और ये कहता हुआ अंदर चला गया, आज तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई होगी। उसके कुछ देर बाद मुझे काम से निकाल दिया गया और मुझे मेरा कसूर बताया गया, ना मुझे मेरे हकूक दिए गए। उन्होंने कहा, मेरी उम्र 35 साल है, मैं काम करके अपना घर बार चलाता हूँ। मुझे हुकूमत से हदायत है कि हर शख्स से तवक्कलना दिखाने का मुतालबा करूँ। दूसरी जानब वजारत ह्यूमन रिसोर्स के तर्जुमान साद अल हम्माद ने कहा कि इस मामले की तफसीलात हमारे पास आ गई हैं, इसकी इंतहाई शफाफ अंदाज में तफ्तीश की जाएगी। उन्होंने कहा, लेबर मार्केट में जहां कहीं भी खिलाफ वर्जी होती है या किसी के साथ ज्यादती होती है तो वो फौरी तौर पर वजारत से रुजू कर सकता है। ह्यूमन रिसोर्सेज के एक साल में 2,18,000 दौरे। वजारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने गुज़श्ता साल जो 1442 हिजरी के दौरान रियाज रीजन में 2,18,000 तफ्तीशी दौरे किए। रियाज शहर और मातहत इलाकों में मुख्तलिफ शॉपिंग मॉल, मार्केट और दुकानों में 19,000 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई। वजारत ने कहा, इस अरसे के दौरान संगीन खिलाफ वर्जियों पर फौरी वो कार्रवाई हुई है, जबकि मामूली नौयत के 19,400 खिलाफ वर्जियों पर नोटिस जारी किए गए। आपको बताएंगे, मंशियात फरोश एशियाई गिरफ्तार, 4.6 किलो क्रिस्टल जब्त कर ली गई। इदारा इंसदाद मंशियात ने 5 पाकिस्तानी तारकीन को गिरफ्तार किया है जिनके कब्जे से 4.6 किलो नशा आवर मादा क्रिस्टल जब्त हुआ है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इदारा इंसदाद मंशियात के तर्जुमान मेजर मोहम्मद अल नजेदी ने कहा, गिरफ्तार शुदगान में से एक सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब है जबकि बाकियों के पास इकामा है। ये लोग जद्दा में मंशियात का कारोबार करते थे। खुफिया पुलिस को एक अरसे से उनकी तलाश थी। खुसूसी फोर्स के जरिए उन्हें रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। उनके घर की तलाशी लेने पर क्रिस्टल बरामद हुआ है। तर्जुमान ने कहा, मज़कूरा अफराद से तफ्तीश जारी है ताकि पता किया जा सके कि उन्हें मंशियात कहाँ से फ्राहम होती थी। इदारा जो इंसदाद मंशियात है उसने वतन की सलामती और नौजवानों को निशाना बनाने की हर कोशिश को नाकाम बनाने का अज़म किया हुआ है। कोरोना वैक्सीन से मुस्तस्ना ज़ुमरों की गाइड बुक जारी। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा, सऊदी अरब में रजिस्टर्ड कोरोना वैक्सीन मौसर और महफूज हैं। बाज़ लोगों को दीगर दवाओं की तरह कोरोना वैक्सीन से भी एलर्जी हो सकती है, जबकि बाज़ लोगों को सेहत मसाइल की वजह से वैक्सीन लेने से रोका है। औकात अखबार के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बयान में कहा, किसी को वैक्सीन से महरूम करना दुरुस्त नहीं। ताहम अगर ये बात यकीन हो जाए कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें वैक्सीन लेने से परेशानी हो सकती है तो उन्हें इस सूरत में वैक्सीन से मुस्तस्ना किया जाना ज़रूरी होगा। वज़ारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन से मुस्तस्ना ज़ुमरों की गाइड बुक जारी कर दी है
جس میں بتایا گیا کووڈ-19 ویکسین سے مستثنا کی ایک صورت یہ ہے کہ ویکسین کی پہلی خوراک لینے والا شدید الرجی میں مبتلا ہو جائے، ویکسین میں شامل کسی عنصر سے سخت الرجی ہو جائے، مثلا پولی ایتھلین جیلی کول یا فائزر اور ماڈرنا میں شامل ہوتا ہے۔ اسی طرح ایسٹرازینیکا میں پولی سوربیٹ مادہ ہوتا ہے۔ PEG اور پولی سوربیٹ کے مشترکہ عنصر کا بھی معاملہ ہے۔ وزارت صحت نے بتایا کووڈ ویکسین میں تاخیر کے اسباب کے باعث ویکسین سے استثناء عارضی بات ہے۔ امیدوار کی صحت جو حالت ہے اس کا کبھی ویکسین کو غیر فعال کر دیتی ہے، مثلا کینسر کے وہ مریض جن کی کیمو تھراپی کی جا رہی ہو اور ان کے جو مدافعتی نظام ہے رومیٹزم سے متعلق اور مدافعتی نظام کو متاثر کرنے والی میڈیسن لینے والے لوگ اس میں شامل ہیں۔ بیان میں کہا گیا کبھی کبھی ڈاکٹر کی جو رائے ہوتی ہے وہ بھی اہم ہوتی ہے کہ ویکسین لینے سے کیا مرض شدت اختیار کر سکتا ہے، تاہم اس بات کا تعین کرنا مشکل ہوتا ہے۔ ایئرپورٹ پر ٹیکسیوں میں مسافروں کے لیے مفت انٹرنیٹ کی سہولت۔ سعودی عرب میں پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے ترجمان صالح الزبید نے کہا کہ اتھارٹی نے ٹیکسیوں کے لیے نئی شرائط اور پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ الاخباریہ چینل سے بات کرتے ہوئے صالح الزبید نے کہا سب سے اہم شرط ٹیکسی میں میٹر نصب کیا جانا ہے، کرائے کی ادائیگی ڈیجیٹل طریقے سے ہوگی، ٹیکسی میں الیکٹرانک سکرین نصب کرنا ہوگی، جبکہ ایئرپورٹ ٹیکسیوں میں سواریوں کو مفت انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کرنا ہوگی۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے ترجمان نے مزید کہا ٹیکسیوں کا کرایہ مقرر ہے، اس میں کوئی رد و بدل نہیں کیا جا سکتا، اگر ڈرائیور میٹر شروع نہ کرے تو ایسی صورت میں سواری جو ہے وہ کرایہ دیے بغیر اتر سکتی ہے۔ صالح الزبید نے بتایا کہ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے ٹیکسیوں کے حوالے سے 3000 سے زیادہ خلاف ورزیاں ریکارڈ کی ہیں۔ ان میں خراب حالت میں ٹیکسیاں، بعض ٹیکسیوں کی غیر قانونی پوزیشن اور میٹر نہ لگانے جیسی غلطیاں جو ہیں وہ نمایاں ہیں۔ خانہ کعبہ میں اصلاح و مرمت کا کام مکمل کر لیا گیا۔ سعودی حکومت نے سالانہ پروگرام کے مطابق خانہ کعبہ میں اصلاح و مرمت کا کام مکمل کر لیا ہے۔ اس کا آغاز 7 اگست کو کیا گیا تھا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SP کے مطابق یہ کام وزارت خزانہ اور مقدس مساجد کی انتظامیہ کے درمیان تعاون کے ساتھ انجام دیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد الجدان نے بتایا کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر وزیر خزانہ محمد الجدان نے بتایا کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان کی ہدایت پر اصلاح و مرمت کا کام انجام دیا گیا، جبکہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اس کی براہ راست نگرانی کرتے رہے ہیں۔ بریدہ میں کھجوروں کی روزانہ جو سیل ہے وہ 1 ملین ریال سے زیادہ ہو گئی۔ سعودی عرب میں قسیم ریجن بریدہ کی کھجوریں اپنے اعلیٰ معیار اور کثرت کی بدولت سعودی عرب اور بین الاقوامی سطح پر تیزی سے مقبول ہو رہی ہیں۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق 400 سے زیادہ ریفریجریٹڈ ٹرک ہر روز سینکڑوں ٹن کھجوریں لاتے ہیں، جن میں 45 سے زیادہ قسم کی کھجوریں شامل ہوتی ہیں۔ ان کھجوروں کو سعودی اور بین الاقوامی خریداروں کو پہنچانے سے پہلے جدہ، ریاض اور مدینہ کی خصوصی فیکٹریوں اور دیگر جگہوں پر چھانٹنے اور پیکنگ کے لیے لے جایا جاتا ہے۔ قسیم سے کھجور کی روزانہ فروخت کا جو آئیڈیا ہے وہ تقریباً 1.5 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ اس کے نتیجے میں بریدہ شہر کھجوروں کے تاجر، مارکیٹر، سرمایہ کار اور کسٹمر کے لیے ایک اہم مقام بن گیا ہے، جس سے معاشی سرگرمیوں کی ایک خاصی مقدار پیدا ہوتی ہے۔ ایک افسوسناک خبر، باہا ریجن میں ٹریفک حادثہ، 10 افراد زخمی ہو گئے۔ سعودی عرب کے باہا ریجن کی کمشنری القرہ میں ایک ٹریفک حادثے میں 10 لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ ہلال احمر کے ترجمان عماد الزہرانی نے بتایا کہ آپریشن روم نے بن سعدی اسٹیشن کے سامنے ٹریفک حادثے کی اطلاع ملتے ہی امدادی ٹیمیں جائے حادثہ پر روانہ کر دیں۔ دبئی میں ہوٹلوں کو 100% گنجائش استعمال کرنے کی اجازت۔ دبئی محکمہ ٹورزم اور مارکیٹنگ نے ہوٹلوں کو 100% گنجائش استعمال کرنے کی اجازت دی ہے۔ الامارات اليوم کے مطابق محکمہ ٹورزم اور مارکیٹنگ نے بیان میں کہا کہ سیاحت کے شعبے کے لیے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے نئے ضابطے تیار کیے گئے ہیں۔ تمام سرمایہ کاروں، ہوٹلوں، ریسٹورنٹ اور سہولتیں فراہم کرنے والے اداروں کے مدیروں کو مندرجہ ذیل ہدایت دی گئی ہیں، جس میں کہا گیا کہ ہوٹلوں اور ریسٹورنٹ سے کہا گیا کہ وہ 80% تک گنجائش استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹیبل کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ 2 میٹر سے 1.5 سے 2 میٹر کا رکھا جائے، اور اس کے علاوہ وہاں سے پہلے جو وبا سے پہلے والی ٹائمنگ تھی وہ بھی بحال کی جا سکتی ہے۔ محکمے سے جاری ہونے والی ہدایات اور اجازت ناموں کی پابندی کرنا ہوگی۔ ریسٹورنٹ اور قہوہ خانے صبح 3 بجے تک کاروبار کر سکتے ہیں، جبکہ وہ SOPs کی پابندی کریں۔ تمام تفریحی مقامات، شو روم، عجائب گھر، سینما گھر اور سیاحتی سرگرمیوں سے منسلک اداروں کو 80% تک گنجائش استعمال کرنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اور مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔